कैसे निकाला है? फरमाया कि जो शख्स आखिरी वक्त जिनसी ताल्लुकात से फारिग हुआ, इधर फजर तलू हो गई, तो फजर के तलू होने के बाद उस पर फजर की नमाज फर्ज हो गई है या नहीं? हमने कहा जी हो गई। कि आज अब वो फजर की नमाज जो है वो गुस्ल करके पढ़े या बगैर गुस्ल के पढ़े? जी गुस्ल करके पढ़े। तो मैं वो रोजेदार है कि जी हां रोजेदार है, और गुस्ल में मुंह भर के कुल्ली करना फर्ज है कि जी बिल्कुल फर्ज है। फरमाया अल्लाह ताला ने सारी जमीन पर पानी एक जैसा पैदा नहीं फरमाया। किसी इलाके का पानी मीठा है, किसी इलाके का पानी नमकीन है, किसी इलाके का पानी कड़वा है। अब अगर वो नमकीन पानी के इलाके में है तो उसको वहीं गुस्ल करने दोगे या कहोगे 200 मील आगे जाके गुस्ल करना? यदि वो वहीं गुस्ल करेगा, कि जब वहां गुस्ल करेगा तो उसको तो कह रहे हो कि तुझ पर नमकीन पानी की मुंह भर के कुल्ली करना फर्ज है, फर्ज है। अब वो कुल्ली करके पानी बाहर फेंक देगा ना तो उसका रोजा टूट जाएगा? कि जी नहीं। तो वो जिस बेचारी ने सिर्फ जबान लगा के थूक दिया उसका कैसे टूटेगा फिर? इसको कहते हैं इस्तिंबात। तो इस गहराई तक तो मुझसे पहुंच सकता है ना, हर आदमी इस गहराई तक नहीं पहुंच सकता। तो अल्लाह ताला ने लफ्ज इस्तिंबात में ये बता दिया कि ये जो तुम कुश्ती कराना चाहते हो मुइथिद की और नबी की, कि माज़अल्लाह मुइथिद कभी नबी के मुआफिक बात कहता है, कभी नबी के मुखालिफ कहता है, ये कुश्ती ही सिरे से गलत है, सोच ही गलत है। वो तो इस्तिंबात करता है, जो आम नजरों से छुपा हुआ मसला था किताब और सुन्नत की तह में, उसको निकाल कर आपने सामने रख देता है। और इस्तिंबात का मैंने माना बताया था ना कि जो पानी नीचे छुपा उसको निकाल लेना। अब कुआं खोद लिया तो कुआं खोदने वाले ने पानी को जाहिर किया है या पैदा किया है? सिर्फ जाहिर किया है ना, उसका एक एक कतरा अल्लाह ही का पैदा किया हुआ है। तो अल्लाह ताला ने कितनी आम फहम ये मिसाल समझा दी फिका के बारे में, कि जिस तरह उस पानी के बारे में कोई कहे कि ये आधा अल्लाह ने पैदा किया है, आधा मिस्री साहब ने पैदा किया है, तो ये परले दर्जे की हिमाकत और बेवकूफी है ना। इसी तरह जिस तरह उस कुएं के पानी का एक एक कतरा अल्लाह ही का पैदा किया हुआ है। यही एक और बात भी समझ ले, ये जगह जहां दारुल हदीस है, जहां कुआं नहीं है ना, बिलफर्ज 1000 साल बाद जहां कोई नलका लगा ले तो उस वक्त जो पानी निकलेगा वो अल्लाह ताला 1000 साल बाद पैदा करेंगे या पहले से आ रहा है? जी पहले से आ रहा है ना। अब जो मसाइल निकाले वो कुरान में पहले से मौजूद थे। बेशक कोई 500 साल बाद जरूरत पड़े निकाल ले, बेशक कोई 1000 साल बाद जरूरत पड़े निकाल ले, बेशक 5000 साल बाद जरूरत पड़े निकाल ले। मैं एक जगह वार रूम में वकला में तकरीर कर रहा था, तो गैर मुकल्लद वकील भी थे। एक खड़ा हो गया, जी इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह मासूम थे? मैंने कहा नहीं। वो बैठ गया। मैंने कहा वकील साहब आप तो वकील हैं, बात पूरी पूछनी चाहिए, आधी नहीं पूछनी चाहिए। आधी पूछी है? मैंने कहा हाँ। कैसे? मैंने कहा तूने पूछा मासूम थे या नहीं? मैंने कहा नहीं। अब ये भी पूछना था कि वो थे क्या? ये ऐसा ही है जैसे तू उठ के मुझे पूछा कि तू हिंदू है, मैं कहता नहीं। तो फिर ये भी पूछना था मैं हूं क्या, पूछना चाहिए या नहीं? तो मैं कहता मैं मुसलमान हूं। तो इमाम साहब मासूम तो नहीं थे, अब ये पूछो थे क्या? तो खड़ा हो गया कि वो क्या थे? मैंने कहा आदिल थे। क्या थे? आदिल थे। उसको कुछ मेरा जवाब अच्छा नहीं लगा कि अगर मैं आदिल की बात न मानना चाहूं तो मैंने कहा कल से अदालत में जाना बंद कर दो। फिर कल से अदालत में जाना बंद कर दो।
ان کا آپ کو ذرا دیر سے یہ بات یاد آئی، کاش پہلے یاد آ جاتی کہ کب، ان کا جب جناب کا نکاح ہوا، کیونکہ نکاح میں 2 گواہ ضروری ہوتے ہیں نا، تو وہاں کہتے ہیں کہ میرے نکاح کے گواہ معصوم ہوں گے تو بیوی لے جاؤں گا، اور غیر معصوم عادل ہو تو پھر میں بیوی لے کر نہیں جائیں گا، کیونکہ عادل کی گواہی میں مانتا نہیں۔ تو میں نے کہا اب چونکہ آپ کا یہ عقیدہ ہے تو کھڑے ہو کر اعلان کر دیں کہ کیونکہ میرے نکاح کے گواہ نبی نہیں تھے معصوم، اس لیے نہ میری بیوی بیوی ہے نہ میری اولاد اولاد ہے، تاکہ پتہ چل جائے کہ فقہ بعد میں گھر سے نکلے گی، بیوی بچے پہلے ہی چلے جائیں گے۔ پھر میں نے کہا یہ نہ خوش ہونا کہ صرف فقہ نکلے گی، حدیث بھی نکل جائے گی، کیونکہ حدیث کا راوی بھی عادل ہی ہوتا ہے، معصوم نہیں ہوتا۔ تو جب تو عادل کو مانتا ہی نہیں، وہ تو بیٹھ گیا۔ ادھر سے دوسرا کھڑا ہو گیا کہ جی فقہ حنفی حضور پاک کے زمانہ میں تھی۔ میں نے کہا تھی؟ بڑا حیران، جی تھی؟ میں نے کہا تھی کتنی دفعہ کہلانا ہے؟ بڑا حیران کہ جی حضور امام ابو حنیفہ حضور کے زمانہ میں تھے؟ میں نے کہا نہیں تھے۔ پھر میں نے کہا پھر پوچھو نا، کیا پوچھنا ہے کہ جب ابو حنیفہ ہی نہیں تھے تو فقہ حنفی کیسے تھی؟ اچھا، باقی بڑا عجیب سوال ہے۔ میں نے کہا یہ جو بخاری شریف میں حدیث ہے یہ حضور پاک کے زمانہ میں تھی؟ کیا خیال ہے؟ جو حدیث بخاری میں ہے حضور پاک کے زمانہ میں تھی نا؟ جی تھی۔ میں نے کہا امام بخاری تھے؟ چلیے وہ تو نہیں تھے۔ میں نے کہا امام بخاری نے حدیث گڑھی نہیں، ہاں اتنا فرق ضرور ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے جب یہ حدیث سنائی تھی تو حدیث سنا کر رواہ البخاری نہیں کہا تھا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، لیکن آج ہمیں کہنا پڑتا ہے رواہ البخاری۔ تو امام، میں نے کہا یہ جو ہم قراءت قاری عاصم کی پڑھتے ہیں، قاری حفص کی روایت، تو یہ حضور پاک کے زمانہ میں تھی؟ کیا خیال ہے؟ تھی یا نہیں تھی؟ یقیناً تھی نا۔ تو قاری حفص تھے حضور کے زمانہ میں؟ تو نہیں تھے۔ میں نے کہا اسی طرح فقہ کے مسائل جس آیت سے نکالے ہیں وہ آیت حضور کے زمانہ میں تھی یا نہیں تھی؟ مزید مثال سمجھے تاکہ بات ذہن نشین ہو جائے، اور واقعے کے انداز میں میں سناتا ہوں تاکہ آپ کو یاد رہ جائے، واقعی یاد رہ جاتے ہیں نا ذرا، کہ ایک محدث اور فقیہ کے محنت دونوں کرتے ہیں، جن کے لیے رخ الگ الگ ہوتا ہے۔ کیا بات ہے؟ کیا بات ہے؟ کیا بات ہے؟ اب دیکھیے میں نے ایک فکرہ آپ کے سامنے 3 دفعہ بولا ہے۔ پہلی دفعہ میرا لہجہ سوالیہ تھا تو سب نے